BBC उर्दू के प्रोग्राम सरबीन में खुश आमदीद। हमारे लंदन स्टूडियो से मैं हूं शफी नकी जामई। पाकिस्तान में इंतखाबात हारने वाली सियासी जमातों की जानिब से धांधली के इल्जामात के बाद इमरान खान की मुमकिना हुकूमत के खिलाफ हिकमत अमली बनाने पर जारी मुशावरत। अक्सरियत सियासी जमातों की और पाकिस्तान के अवाम की इन इलेक्शंस के नताइज को शक और शुबात की नज़र से देख रही है। इमरान खान की तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में अक्सरियत तो मिल गई, लेकिन वो एजिटेशन की सियासत से निकलकर वजीर आजम बनेंगे तो किन हालात का सामना करेंगे? और देखिएगा कि पाकिस्तान के अहम पड़ोसी इंडिया और अफगानिस्तान PTI की कामयाबी पर क्या सोच रखते हैं। क्या उनके साथ हालात बेहतर होंगे? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी समेत पाकिस्तान की छोटी बड़ी कई जमातों ने इंतखाबात में धांधली के इल्जामात आयद किए हैं। इसके बाद इनका अगला कदम क्या होगा? एहतजाज किया जाएगा तो कैसे? इसके बारे में मुशावरत की जा रही है। तफसील बता रहे हैं नामानिगार उमर दराज। वोटों की गिनती के अमल में धांधली हुई। इंतखाबात में पीछे रह जाने वाली तकरीबन तमाम सियासी जमातों ने यही इल्ज़ाम आयद किया है। इस पर इनफरादी या इज्तमाई एहतजाज होगा या तहरीक चलाई जाएगी, ये लाहेअमल तैयार करने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दीगर जमातों के साथ इस्लामाबाद में सर जोड़ कर बैठी है। तहम साथ ही वो खुद सूबा पंजाब में हुकूमत और वफाक में हिज़्ब इख्तलाफ में जाने का इंदिया दे रही है। जो भी हो चुका, हामनी के साथ जमहूरियत की गाड़ी को आगे लेके चलें, और उसी के लिए मैं आज आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि जब खुले दिल से, जब तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद हम अपोजिशन में बैठ रहे हैं वफाक में, तो हमें भी चलने दिया जाए, क्योंकि ये लोगों का फ़ैसला है कि पंजाब में लार्जेस्ट पार्टी पंजाब में मुस्लिम लीग नून है। सूबा सिंध से बरतरी हासिल करने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाज का इरादा रखती है, मगर क्या वो किसी इत्तेहाद का हिस्सा बनेगी या अकेले चलेगी? और फिर एहतजाज पार्लियामेंट के अंदर होगा या बाहर? इस हवाले से फैसला बिलावल हाउस कराची में जारी इजलास के दौरान किए जाने का इम्कान है। मौजूदा इलेक्शंस जो हैं वो मुतनाज़े हो चुके हैं और अक्सरियत सियासी जमातों की और पाकिस्तान के अवाम की इन इलेक्शंस के नताइज को शक और शुबात की नज़र से देख रही है। तमाम सियासी जमातों की तरफ से मुश्तरका एहतजाज के लिए मुत्तहिदा मजलिस अमल के कायद मौलाना फजलुर रहमान सबसे ज़्यादा मुतहरिक नज़र आते हैं। अपनी दोनों नशिस्तें हारने के बाद इंतखाबात के नताइज को मुस्तरद करते हुए वो पहले ही अपनी जमात को मुल्क भर में पुरअमन एहतजाज की कॉल दे चुके हैं। इंतखाबात में पीछे रह जाने वाली तमाम सियासी जमातों की जानिब से सामने आने वाले इल्ज़ामात की नौयत भी एक जैसी है और वो तमाम एहतजाज का इरादा भी रखते हैं। ताहम ये देखना बाकी है कि ये एहतजाज इनफरादी सतह पर रहता है या फिर तहरीक की सूरत इख्तियार करता है, और इससे इंतखाबात की कानूनी हैसियत पर कितना और क्या असर पड़ता है। उमर दराज, BBC न्यूज़, लाहौर। और इसी मौजू पर मज़ीद बात करने के लिए हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से बराह रास्त मौजूद हैं सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार आसमा शिराज़ी। आसमा शिराज़ी साहिबा, खुश आमदीद। हमज़ा शहबाज ने कहा है कि तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन वो PTI के मैंडेट का एहतराम करते हैं, तो क्या PMLN ने इंतखाबी नताइज को मुस्तरद करने के ऐलान से पीछे हटने का फ़ैसला किया? बहुत शुक्रिया शफ़ी साहब। और बिल्कुल इसी तरह की जो बॉडी लैंग्वेज और इसी तरह की जो हमें उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में गुफ्तगू के दौरान जो है वो हमने ऑब्ज़र्व किया, और कुछ इत्तलात भी इसी तरह की हैं कि एक पैगाम था कि हम ये सब नहीं करेंगे लेकिन आप हमें भी तो चलने दें, यानी कि हमारे लिए जो पंजाब के अंदर सूरत हाल है उसको बेहतर बनाएं ताकि हम वहाँ पे अपनी गवर्नमेंट बनाएं। दूसरी तरफ अभी जो पीपल्स पार्टी है वो फ़ैसला कर रही है, लेकिन इत्तलात यही हैं कि पीपल्स पार्टी ऑल पार्टीज़
प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं आएगी, जो आज मौलाना ने फैसला करना है और बहुत सारे लोगों को साथ लेके चलने की वो बात कर रहे थे। दोनों पार्टीज जो हैं वो ऐसे लगता है कि जैसे इस तरह की सोच में है कि अपनी अपनी जगह को कंसोलिडेट किया जाए, यानी सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी अपनी हुकूमत बनाए और पंजाब के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है वो अपनी हुकूमत के लिए जाए, और उस सूरत में फिर इस प्रोसेस को जो है वो आगे बढ़ाया जाए। लेकिन जो हमें इत्तलात हैं कि PMLN की जो लीडरशिप है वो ये चाहती थी कि एहतजाज हो, लेकिन जो ऑन ग्राउंड लोग हैं वो शायद नहीं चाहते हैं कि एहतजाज में जाया जाए, बल्कि इस प्रोसेस को आगे चलने में वो ज़्यादा इंटरेस्टेड नज़र आते हैं। तो आसमा शिराजी साहिबा, PMLN ने पंजाब में हुकूमत बनाने के लिए पूरे एतमाद का इजहार किया है, लेकिन उसका यह भी कहना है कि अगर उसके रास्ते में रुकावटें खड़ी की गई तो वो मुकाबला करेगी। पार्टी के खदशात हैं किस नौइयत के? देखिए, उनके रास्ते की जो रुकावटें हैं वो अब वो 27 इंडिपेंडेंट्स हैं, वो आज़ाद उम्मीदवार हैं जिनकी तरफ झुकाव जिनका जिसकी तरफ होगा वो हुकूमत बनाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी वहाँ पे जा सकती है, लेकिन अगर देखा जाए ये तकरीबन 7 के करीब जो है वो कहा जा रहा है कि PTI के पास चले जाएंगे 29 में से, और बाकी जो 22 हैं उनका फ़ैसला क्या होगा। तो अगर PTI के पास इनमें से हाफ भी चले जाते हैं और PMLQ जो कि जिसके साथ मिलकर उन्होंने इलेक्शन लड़ा है उसके 7 उम्मीदवार हैं और 6 पीपल्स पार्टी के हैं, तो पंजाब के अंदर PTI गवर्नमेंट आसानी से बना सकती है। और शायद यही वो मैसेज है जिस पे कहा जा रहा है कि वो इंडिपेंडेंट्स जिन्होंने अभी आज़ादाना फैसला करना है, अगर उनको इनकी तरफ उनका रुझान हो जाए तो शायद उसके अंदर जो है इनको अपनी हुकूमत बनाने की जो है वो सूरत हाल बन जाए। अदरवाइज़ फिर वो एक धमकी भी है उसके अंदर कि ऐसा नहीं होगा तो फिर हम सड़कों पे भी आ सकते हैं। तो PMLN के लिए कंफर्टेबल मेजॉरिटी वहाँ पे लेना, हुकूमत बनाने के लिए मुख्तलिफ लोगों के पास उनको जाना पड़ेगा, और शायद वही वो रोड़े हैं जो कि उनको दूर करने हैं। कितनी कामयाबी होगी ये तो अभी देखना बाकी है। आसमा शिराजी साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में इंतखाबात मुकम्मल हुए, बड़े बड़े सियासी नाम गायब और मुतअद्दिद नए नाम सामने आए। PTI के लिए पहली मरतबा हुकूमत में आने के बाद उसे मुमकिन तौर पर किन मुश्किलात का सामना होगा, इस पर बात करेंगे। लेकिन पहले देखते हैं कि नई हुकूमत को दरपेश चैलेंजेस पर सोशल मीडिया में क्या रद्द अमल है। उस्मान रियाज कहते हैं, इनका तब्दीली का मशहूर नारा जिसमें पूरे निज़ाम की तब्दीली की बात करते हैं, हम सब उसका इंतज़ार कर रहे हैं। नवीद यूसुफ ने लाहौर से कहा कि नून लीग का सामना करना सबसे बड़ा चैलेंज होगा, उसके बाद माशी, दाखिली और खारजी मसाइल जो कि हद से ज़्यादा हैं उनसे निमटना होगा। सिद्रा नसीर ने कहा कि कानून साजी में जागीरदाराना सोच आड़े आएगी और बहुत से पार्लियामेंटेरियंस एहतसाब के निज़ाम को मजबूत करने की राह में रुकावटें बनने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौरे इख्तिदार के बाद पहली बार कोई और सियासी जमात मरकज़ में हुकूमत बना रही है। क्रिकेट से सियासत में आने वाले इमरान खान ने इलेक्शन का मैदान तो मार लिया, लेकिन क्या वो मुल्क को दरपेश चैलेंजेस को भी क्लीन बोल्ड कर सकेंगे? और अगर खुद उन पर बाउंसर आई तो क्या डक कर पाएंगे? और क्या क्रिकेट की हिकमत अमली सियासत में इस्तेमाल कर सकेंगे? इसी पर बात करने के लिए इस वक्त लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं सहाफ़ी और तजियाकार हुमैरा अशरफ। हुमैरा अशरफ साहिबा, खुश आमदीद। इमरान खान की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब हुकूमत बनाने की तैयारी में आपके ख्याल में इमरान खान को बहैसियत वज़ीर आज़म किन बड़े चैलेंजेस का सामना हो सकता है? मेरी नज़र में जो सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त जो कमिंग गवर्नमेंट के लिए है वो है जी आपकी डेट रीपेमेंट्स और आपका जो इकॉनमी का जो इस वक्त हालत है। मेरा ख्याल है कि सियासी तोड़ जोड़ से आगे जाना चाहिए इस वक्त तमाम सियासी पार्टीज़ को, क्योंकि हम जिस मोड़ पे खड़े हुए हैं पाकिस्तान एज ए मुल्क और एज एन इकॉनमी, हमें 8 बिलियन का डेफिसिट है जी, हमें रीपेमेंट ऑफ लोन्स पे चाहिए। दूसरी तरफ IMF की बेल आउट का एक बहुत बड़ा सवाल है जी, उसको हमने अवेल करना है नहीं करना है। 26 बिलियन आपको अलग चाहिए पूरे फाइनेंशियल ईयर को रन करने के लिए, ट्रेड डेफिसिट आपका अलग है। सो ये कोई छोटे सवाल नहीं है, ये आपकी लॉन्ग साइटेड पॉलिसी और देखें इसमें आने वाली गवर्नमेंट जो भी आके फैसला करती है उसके लिए आसान नहीं है। दूसरा, जो करेंसी की डिवैल्यूएशन हुई है उससे तो हर पाकिस्तानी को चोट लगी है, इन्फ्लेशन गई है जो ऊपर। और मैं तो एक सवाल पूछूंगी कि इवन के केयरटेकर गवर्नमेंट में भी आप ये बताएं कि जी डिवैल्यूएशन को क्यों नहीं कंट्रोल किया गया, कितने नोट और छापे गए जिसकी वजह से इन्फ्लेशन ऊपर गई।
سو یہ وہ سوالات ہیں، یہ وہ فیصلے ہیں جس پہ تمام سیاسی پارٹی کو اکٹھے آنا چاہیے اور اس پہ سوچنا چاہیے. یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے. یہ ایک سوال میں یہ کرنا چاہوں گا حمیرہ اشرف صاحبہ کہ آپ وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور سیاست دھرنوں کی سیاست والے عمران خان میں کیا فرق محسوس کرتی ہیں؟ میرا خیال ہے کہ یہ خان صاحب کو خود بھی آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ آپ جب حکومت سے باہر ہوتے ہیں تو آپ کا ایک اور رول ہوتا ہے. جب آپ گورنمنٹ کے ہیڈ بنتے ہیں اور گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں تو کتنے نازک فیصلے ہوتے ہیں، کتنے آپ کو فور سائٹڈ ہونا پڑتا ہے. آپ کی رینڈمنیس دیکھیں، ایک چیز جو ہمیں بار بار گورنمنٹس میں نظر آئی ہے، ایڈ ہاکزم. کیا ہم یہ ایڈ ہاکزم کی وجہ سے آج اس فائنینشیل کرائسس میں نہیں ہیں؟ دوسرا دیکھیں، خان صاحب نے ایک اور بہت امپورٹنٹ بات کی ہے جو اپنی اسپیچ میں وہ بار بار جو ان کا جو اگر جس نکالی جائے تو ایک سوشل رسپانسبلٹی کی بات کر رہے ہیں، سوشل موریلٹی کی بات کر رہے ہیں. سوشل موریلٹی، سوشل رسپانسبلٹیز، اکاؤنٹیبلٹی. اب یہ خان صاحب کے کندھوں کے اوپر بہت بڑا بوجھ ہے کہ وہ اپنی اکاؤنٹیبلٹی، اپنی کیبنٹ کی اکاؤنٹیبلٹی، اپنی گورنمنٹ کی اکاؤنٹیبلٹی، ایک کلچر آف اکاؤنٹیبلٹی، ایک مائنڈ سیٹ آف اکاؤنٹیبلٹی کو لے کے آئیں. اور جو یہ باتیں انہوں نے کی ہیں، میرا خیال ہے کہ عوام اس ایج پہ پہنچ گئی ہے کہ اب لوگ معاف کرنے کو تیار نہیں ہیں. ایموشنل ٹیمپریچر بہت ہائی ہے. لوگوں نے ایک خواب دیکھا ہے، وہ خواب خان صاحب نے دکھایا ہے. اس خواب کی تعبیر لوگوں کو چاہیے اسٹیبلٹی اور سیکیورٹی کی صورت میں. حمیرہ اشرف صاحبہ، بہت بہت شکریہ. بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں آگے چل کر دیکھیے گا کہ عمران خان کی کامیابی پر انڈیا کے سیاسی حلقوں میں کیا تاثر ہے، اور کیا عمران خان کی افغانستان سے متعلق نیک خواہشات کے جواب میں وہاں سے بھی ایسا ہی جواب آ رہا ہے. بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید. تحریک انصاف کی کامیابی انڈیا کے لیے اچھی خبر ہے یا بری؟ اس سوال پر انڈیا میں رائے منقسم ہے. ایک نظریہ یہ ہے کہ فوج سے ان کی مبینہ قربت کے سبب کچھ نہیں بدلے گا، لیکن بہت سے تجزیہ نگاروں کی بہتری کی امید ہے اور ان کے خیال میں انتخابی مہم کی تلخیاں الیکشن کے ساتھ ہی ختم ہو جائیں گی، اور اس کی ایک جھلک عمران خان کے پہلے خطاب میں بھی نظر آئی. دلی سے سہیل حلیم. عمران خان کو انڈیا میں سب جانتے بھی ہیں اور نہیں بھی. یہ اللہ نے آپ کو بحیثیت کرکٹر ان کے مداحوں کی انڈیا میں بھی کمی نہیں ہے، لیکن ان کی سیاست پر ابھی کچھ سوال ہیں. وہ انتخابی مہم کے نعروں پر عمل کریں گے یا پہلی پریس کانفرنس کے وعدوں پر؟ عمران خان کے کچھ بیانوں سے انڈیا میں کنسرن ضرور پیدا ہوا ہے. انہوں نے ووٹنگ کے بعد جو بیان دیا تھا، جہاں پہ انہوں نے نشانہ تو نواز شریف پہ سادھا تھا، لیکن ان کا اشارہ تھا کہ میں انڈیا کے پکش میں نہیں بولوں گا، اور نواز شریف انڈیا پہ سافٹ ہیں تو اس کے مقابلے عمران خان شاید ٹف ہوں گے انڈیا پہ. یعنی کہ ایک آپٹکس کے لیول پر بھی حالات مزید خراب ہوں گے. تیسری چیز، انتہا پسند تنظیموں سے ان کی مبینہ قربت کو انڈیا میں شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اور میڈیا نے زیادہ تر ان کے الیکشن کو فوج کا سلیکشن قرار دیا ہے. حکومت کا رد عمل تو ابھی آنا باقی ہے، لیکن حکمراں بی جے پی کا کہنا ہے کہ دہشت گردی اور بات چیت ایک ساتھ جاری نہیں رہ سکتے. تو ایسے میں کیا حالات کی بہتری کا کوئی امکان ہے؟ زیادہ سپیس نہیں دکھتی ہے، کیونکہ انڈیا میں خود الیکشنز ہیں، اور زیادہ تر جو پرائم منسٹرز ہوتے ہیں کہ کوئی فورن پالیسی رسک الیکشنز کے پہلے نہیں لیتے ہیں. دلی میں عام لوگ کیا سوچتے ہیں؟ انڈیا کے لیے یہ بہت ہی پرابلمٹک چیز ہو سکتی ہے، بیکاز ایز وی آل نو وہ بہت ملٹری سپورٹڈ ہیں. تو اگر ملٹری آتی ہے اور ملٹری اتنا بیک کر رہی ہے کسی پولیٹیکل پارٹی کو، تو اٹس ایبسلیوٹلی شیور کہ وہ اینٹی انڈیا ہوگا ہی فرنٹ. میں اس سندرب میں بھی خوش ہوں کہ چاہے بھارت کا پولیٹیکل ایجنڈا ہو یا پاکستان کا پولیٹیکل ایجنڈا ہو، چناؤ جیتنے کے لیے دونوں دیش یا مطلب کہ چناؤ سے پہلے یدھ کا کھیل کھیلتے تھے، جو اس بار نہیں ہو رہا ہے. ڈیولپمنٹ کی راجنیتی پاکستان میں ہو رہی ہے، جو پاکستان کے لیے بھی سکھد چیز ہے اور بھارت پاکستان سمبند کے لیے بھی سکھد چیز ہے. وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنی حلف برداری کی تقریب میں نواز شریف کو مدعو کیا تھا. پھر ایسا کچھ ہو تو زیادہ حیران مت ہوئیے گا. عمران خان بھی ریورس سوئنگ کے ماہر ہیں. سہیل حلیم، بی بی سی نیوز، دلی. عمران خان نے پاکستان کے پڑوسی ممالک کے ساتھ تعلقات کا ذکر کرتے ہوئے افغانستان کا بھی خاص طور پر ذکر کیا. ان کے اس بیان کو افغانستان میں کیسے دیکھا جا رہا ہے؟ کابل سے ہمارے ساتھی نور گل شفق. پاکستان کے عام انتخابات
جو کہ افغانستان میں بھی دلچسپی سے قابل توجہ تھے۔ ان انتخابات کی نتائج سے افغانوں کی توقع یہ ہے کہ اقتدار پہ آنے والی نئی حکومت دونوں ملکوں میں امن قائم کرنے کے لیے دل سے کوشش کرے گی۔ یہ کہہ رہے ہیں عمران خان سے ہماری امید یہ ہے کہ امن کو قائم کرے، جنگ اور جو لوگ جنگ چاہتے ہیں ان کو ختم کرے تاکہ ہم اور آپ سب امن سے رہیں۔ عمران خان جو باتیں کیا میڈیا پہ، مطلب اجتماعی فیس بک پہ ہر چیز پہ آیا، ہم خوش ہیں بہت زیادہ۔ اگر کوئی چینجز آ جائے گا یہاں پہ افغانستان کے لیے، مطلب جھگڑا ختم ہو جائے گا، اس سے اچھی بات ہو نہیں سکتا۔ افغانستان کے لوگوں کو امن کی ضرورت ہے، اس کے بعد جو ملک چاہتا ہے افغانستان میں امن، وہ پاکستان ہے۔ گزشتہ سالوں میں کئی بار افغانستان اور پاکستان کے درمیان بد امنی کے مسئلے پر کئی بار متنازعات ایجاد ہو چکے ہیں اور ڈیورنڈ لائن کو بند کرنا پڑا ہے۔ اب جب عمران خان نے کہا ہے کہ افغانستان میں امن چاہتا ہے اور ان کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے، افغان لوگوں کو ایک امید پیدا ہو چکی ہے، پر ان کو شک ہے کہ کہیں وقت کے گزرنے کے ساتھ وہ اپنی باتوں سے منہ نہ پھیریں۔ پر افغانستان میں کچھ سیاسی تجزیہ نگاروں کی رائے یہ ہے کہ جب تک پاکستانی حکام عمل میں ثابت نہ کرے ان کی باتوں پر بھروسہ کرنا مشکل ہے۔ تو ہماری تو توقع یہی ہوگی کہ نئی گورنمنٹ جو پاکستان میں آیا ہوا ہے، عمران خان ہے، نئی سوچ ہے، نئی فکر ہے، نیا پاکستان بنانے کا اس کا ایک سوچ تھا، تو ہمارا توقع بھی پاکستان کے عوام سے اور پاکستان کی گورنمنٹ سے یہی ہے کہ جو سوچ آپ پاکستان کے لیے رکھتے ہو وہی سوچ آپ افغانستان کے لیے بھی رکھو، کیونکہ یہاں پر بھی انسان ہے۔ تاہم افغان حکومت نے پاکستان میں ہوئے عام انتخابات کے نتائج کے بارے میں سرکاری طور پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کی ہے، پر انہوں نے پاکستان کے سابق حکومتوں سے بھی یہی مانگ کی تھی کہ خطے میں امن قائم کرنے، دہشت گرد گروہوں کے خلاف کارروائی کرنے اور طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے میں مدد اور کوشش کرے۔ نورگل شفق، BBC، کابل۔ اگر آپ چاہیں تو مجھ سے اور ہماری ٹیم کے دیگر ساتھیوں سے ٹویٹر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @شفیع_نقی_جامعی۔ اس کے ساتھ ہی سیربین اختتام کو پہنچا۔ مجھے پوری ٹیم سمیت اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔